TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। पब्लिक सर्विस अलायंस ऑफ कनाडा की क़यादत का कहना है कि अगर मामला तय नहीं पाए गए तो कानूनी हड़ताल की पोजीशन में मौजूद तमाम कारकुन बुध को हड़ताल करेंगे। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। पब्लिक सर्विस अलायंस ऑफ कनाडा की क़यादत का कहना है कि कानूनी हड़ताल की पोजीशन में मौजूद तमाम कारकुन बुध को हड़ताल करेंगे अगर वो रात 9 बजे तक किसी मुआहदे पर नहीं पहुंचते हैं। जरूरी कारकुनों की हड़ताल के साथ PSAC ने कहा कि 1 लाख से जायद कारकुन पूरे कनाडा में मुलाजमत छोड़ सकते हैं, जिससे बहुत सी खिदमत मुतासिर होंगी। नेशनल PSAC के सदर कर्स एलवर्ड ने एक न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि यूनियन और हुकूमत ने गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान कुछ पेशरफ्त की है, लेकिन उजरत, मुलाजमत की हिफाजत और दूर दराज के काम जैसे अहम मसाइल पर अभी भी बहुत दूर हैं। उन्होंने कहा कि वो आखिरी तारीख तय कर रहे हैं क्योंकि मुआहदे तक पहुंचने में बहुत ज्यादा वक्त लग रहा है। ये मुआहदे 2021 में खत्म हो रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने बातचीत की है और ट्रेजरी बोर्ड के एक बयान में दोबारा कहा है कि वो ऐसे मुआहदों की तलाश कर रही है जो सरकारी मुलाजमीन के लिए मुनसिफाना हो और टैक्स दहंदगान के लिए माकूल हो। हमारे पास मेज़ पर एक अच्छी पेशकश है और हमारे मुलाजमीन के लिए तजदीद शुदा इज्तिमाई मुआहदों पर इत्तेफाक राय तक पहुँचने के लिए काफ़ी मुश्तरका बुनियाद मौजूद है। उसने PSAC कारकुनों के इस बड़े ग्रुप के साथ अपनी बातचीत के बारे में कहा, जिसे ट्रेजरी बोर्ड यूनिट कहा जाता है। PSAC की अवामी सतह पर बयान करदा तवज्जो तब्दील हो गई है। हाल ही में ये जिंदगी की ज्यादा लागत की वजह से बढ़ती हुई उजरत के बारे में बात करना चाहता है और इसका कहना है कि हुकूमत की पेशकशें इसकी ज़रूरियात से कम है। ये ट्रेजरी बोर्ड के कारकुनों के लिए 3 सालों में 4.5% इजाफा चाहता है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने एहतियात की ताकीद की है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि गैर मुल्की असर और रसूख की रजिस्ट्री डायपोरास को निशाना न बनाए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने एहतियात की ताकीद की है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि गैर मुल्की असर और रसूख की रजिस्ट्री डायपोरास को निशाना न बनाए। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने पीर को दूसरी आलमी जंग के दौरान जापानियों और अतालवी कैनेडियंस की नज़रबंदी का हवाला दिया, क्योंकि उन्होंने कनाडा से गैर मुल्की असर रसूख की कोशिशों को ट्रैक करने के लिए रजिस्ट्री को अपनाने के लिए बढ़ते हुए मुतालबात के पेश नज़र एहतियात की ताकीद की। ऑटावा के नवाही इलाके में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ट्रूडो ने तस्लीम किया कि कनाडा के हालिया इंतखाबात में चीन की मुबैना मदाखलत की इत्तलात के बाद वफाकी हुकूमत को कनाडा के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बेहतर तरीके तलाश करने चाहिए। लेकिन वज़ीर आज़म ने इसरार किया कि इस बात को यकीनी बनाने के लिए तवाज़ुन बरकरार रखा जाना चाहिए कि कोई भी नया इकदाम ज़्यादा वसी न हो और चीनी कैनेडियन जैसे कुछ डायस्पोरास ग्रुपों को निशाना न बनाया जाए। उन्होंने मजीद कहा कि कनाडा को मुश्किल तारीखी तजुर्बात का सामना है जिनसे हमें सीखने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पर जब बात कनाडा में गैर मुल्की एजेंट की रजिस्ट्रीज या गैर मुल्कियों की रजिस्ट्रियाँ बनाने की हो। गुज़िश्ता आलमी जंगों के दौरान किसी को सिर्फ जापानी शहरियों या जापानी कैनेडियन या अतालवी कैनेडियंस की नज़रबंदी के बारे में सोचना होगा कि हमें उन चीज़ों से बहुत मोहतात रहना चाहिए। गैर मुल्की मदाखलत का मामला मीडिया रिपोर्ट्स के दरमियान ज़ेर बहस रहा है, जिसमें नामालूम सिक्योरिटी ज़राए और खुफिया दस्तावेजात का हवाला दिया गया है, जिनमें चीन ने गुज़िश्ता 2 वफाकी इंतखाबात के साथ साथ वैनकूवर के हालिया म्यूनसिपल इंतखाबात में मदाखलत करने की कोशिश की थी। उन्होंने मजीद कहा कि दूसरे गिरोहों जैसे ईरानी कैनेडियन को भी इस तरह निशाना बनाया गया है, इसीलिए हम गैर मुल्की एजेंट की रजिस्ट्री पर मुनासिब तरीके से मशवरा करने के लिए वक्त निकाल रहे हैं और इस बात को यकीनी बना रहे हैं कि हम इसे सही तरीकों से इस्तेमाल कर रहे हैं। 2 कैनेडियन खवातीन और 3 नौउमर लड़कियां जिन्हें वफाकी हुकूमत को रवां माह के अवाइल में शाम के एक हिरासती कैंप से वतन वापस कनाडा लाना था, लापता हो गई हैं। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। 2 कैनेडियन खवातीन और 3 नौउमर लड़कियां जिन्हें वफाकी हुकूमत को रवां माह के अवाइल में शाम के एक हिरासती कैंप से वतन वापस कनाडा लाना था, लापता हो गए हैं और उनके वकील को खदशा है कि उन्हें किसी कुर्द जेल इससे भी बदतर जगह में रखा गया है। उनके एक क्रिमिनल डिफेंस लॉयर ज़िट्री अल खतीब का कहना है कि कम अज़ कम 1 हफ्ते से किसी ने भी खवातीन की बात नहीं सुनी है। उन्होंने कहा कि आलमी उमूर ने ख़ानदान के एक फ़र्द को बताया कि वो तबाहशुदा हैं और महकमा लापता कैनेडियंस को तलाश करने की कोशिश में मसरूफ़ है। अल खतीब का कहना था कि हमें बदतरीन सूरत हाल का खदशा है। मैं परेशान हूँ कि आया वो जिंदा हैं या नहीं, हमारे पास कोई मालूमात नहीं है। हम जानते हैं कि उन कैंपों में खवातीन को मारा गया है। अल खतीब ने कहा कि कनाडा में रिश्तेदारों को इस माह के शुरू में शुमाल मशरकी शाम में अल हॉल कैंप में खातून की तरफ से एक अजीब टेक्स्ट पैगाम मौसूल हुआ,
جس میں کہا گیا تھا کہ خواتین کو 2 اپریل کو ایک فوجی گاڑی میں ڈال کر کردوں کے زیر کنٹرول تفتیشی مقام پر لے جایا گیا تھا جسے حکام ریڈ پریزنٹ کہتے ہیں۔ یہ خواتین 19 کینیڈین خواتین اور بچوں کے ایک گروپ میں شامل تھیں جنہیں وفاقی حکومت نے کینیڈا واپس لانے کا وعدہ کیا تھا، لیکن 6 اپریل کو طیارے میں صرف 14 سوار تھے۔ الخطیب نے بتایا کہ لاپتہ ہونے والی 2 کینیڈین خواتین کا تعلق ایڈمنٹن کے علاقے سے ہے اور ان کی عمریں 41 اور 33 سال ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان خواتین میں سے ایک کی 3 نوعمر بیٹیاں ہیں۔ حکومت نے دسمبر 2022 میں 19 کینیڈین خواتین اور بچوں کو وطن واپس بھیجنے کے لیے آخری لمحات کا معاہدہ کیا تھا۔ اس سے ایک دن قبل فیڈرل کورٹ کے جج اپنا فیصلہ سنانے جا رہے تھے کہ آیا حکومت کو کینیڈینز کے اس گروپ کو واپس لانا چاہیے جنہیں شمال مشرقی شام میں کردوں کے زیر انتظام پناہ گزین کیمپوں میں برسوں سے حراست میں رکھا گیا تھا۔ سوڈان میں باغی پیراملٹری فورس اور فوج کے درمیان جھڑپ کے چوتھے روز امریکی سفارتی عملہ بھی فائرنگ کی زد میں آ گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سوڈان میں باغی پیراملٹری فورس اور فوج کے درمیان جھڑپ کے چوتھے روز امریکی سفارتی عملہ بھی فائرنگ کی زد میں آ گیا۔ سوڈان میں فوج اور پیراملٹری فورسز کے درمیان جاری اقتدار کی جنگ میں ہلاکتوں کی تعداد 200 سے تجاوز کر گئی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سوڈان میں اقتدار کی رساکشی میں فوج اور پیراملٹری فورسز آمنے سامنے آ گئیں۔ گھمسان کی جھڑپیں 3 دن سے جاری ہیں اور ان میں ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 180 سے تجاوز کر گئی جبکہ 2000 کے قریب زخمی ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے اس معاملے پر سوڈان کے آرمی چیف اور باغی پیراملٹری فورس RSF کے کمانڈر ان چیف سے علیحدہ ٹیلی فونک گفتگو بھی کی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا کہنا ہے کہ سوڈان میں امریکی سفارتی عملے کا قافلہ باغی پیراملٹری فورسز کی فائرنگ کی زد میں آ گیا۔ خوش قسمتی سے عملہ محفوظ رہا۔ سوڈان میں 4 روز سے جاری جھڑپوں میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 185 ہو گئی جبکہ 2000 کے قریب زخمی ہیں۔ سوڈان میں 4 روز سے جاری جھڑپیں روکنے کے لیے کئی ممالک متحرک ہو گئے ہیں، تاہم اقوام متحدہ کے نمائندے واکر پریتھس کا کہنا ہے کہ فریقین بات چیت کے لیے آمادہ نظر نہیں آتے۔ ملک کے مختلف شہروں میں ملکی فوج نے بغاوت کرنے والی پیرا ملٹری فورس کے ٹھکانوں پر بمباری کی ہے۔ دوسری جانب فوجی حکومت کے خلاف بغاوت کرنے والی پیرا ملٹری فورس نے دعویٰ کیا کہ صدارتی مقام خرطوم ہوائی اڈے اور دیگر اہم تنصیبات کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے، تاہم فوج نے ان دعووں کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ باغی فورس کو ہر جگہ پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ خیال رہے کہ یہ لڑائی فوج کے کمانڈر جنرل عبدالفتاح البرہان اور RSF کے سربراہ جنرل محمد حمدان دگالو کے درمیان RSF کے فوج میں انضمام پر کئی مہینوں تک جاری رہنے والی کشیدگی کے بعد شروع ہوئی ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ علاقائی اور عالمی سطح پر جنگ بندی کے مطالبات اور سفارتکاروں کے متحرک ہونے کے باوجود لڑائی طوالت اختیار کر سکتی ہے۔ امریکہ کے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے چائنا ٹاؤن میں خفیہ پولیس اسٹیشن چلانے والے نیو یارک کے 2 رہائشیوں کو گرفتار کر لیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی شہر نیو یارک میں چینی خفیہ پولیس اسٹیشن قائم کرنے کے الزام میں 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکہ کے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے چائنا ٹاؤن میں خفیہ پولیس اسٹیشن چلانے والے نیو یارک کے 2 رہائشیوں کو گرفتار کر لیا۔ امریکی پروسیکیوٹر کے مطابق دونوں افراد نے مینہٹن کے علاقے چائنا ٹاؤن میں خفیہ پولیس اسٹیشن بنایا ہوا تھا۔ استغاثہ نے بتایا کہ 61 سالہ لی جیان وانگ اور 59 سالہ چن جن پنگ کو امریکی حکام کو بتائے بغیر چین کی حکومت کے ایجنٹ کے طور پر کام کرنے کی سازش کرنے اور انصاف کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزامات میں گرفتار کیا گیا، جنہیں بروکلن کی وفاقی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ پروسیکیوٹر نے کہا کہ FBI کی کارروائی میں 61 سالہ لیو جیان وانگ اور 59 سالہ چن جن پنگ کو حراست میں لیا گیا۔ پروسیکیوٹر نے مزید کہا کہ گرفتار افراد کو بطور چینی ایجنٹ سازش کرنے، انصاف میں رکاوٹ ڈالنے کے الزامات کا سامنا ہے۔ واضح رہے کہ چینی شہریوں پر یہ الزامات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جہاں محکمہ انصاف نے امریکہ میں رہنے والے سیاسی مخالفین کو دھمکانے پر چین اور ایران جیسے مخالفین کی طرف سے بین الاقوامی جبر کی کوششوں کی تحقیقات کی طرف پیش قدمی کی ہے۔ استغاثہ نے 1 درجن سے زائد چینی شہریوں اور دیگر پر امریکہ میں مقیم مخالفین کے خلاف نگرانی اور ہراساں کرنے کی مہم چلانے کے الزام میں مقدمات درج کیے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔